अहम खबर आपको दें कि दुनिया भर में मेटा कंपनी की सोशल मीडिया ऐप्स डाउन हो गई हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इंस्टाग्राम और फेसबुक की सर्विसेज डाउन हो गई हैं और फेसबुक सार्फिन को अकाउंट्स पर सेशन एक्सपायर्ड होने के मैसेज आ रहे हैं, जबकि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में फेसबुक अकाउंट्स लॉगिन भी नहीं हो रहे। आपको बताएं कि दुनिया भर में मेटा कंपनी की सोशल मीडिया ऐप्स डाउन हो गई हैं। फेसबुक सर्विसेज डाउन होने से सोशल मीडिया सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। 17 फरवरी से बंद एक्स सर्विस भी ताहाल बहाल नहीं हो सकी और अब दुनिया भर में मेटा कंपनी की सोशल मीडिया ऐप्स डाउन हो गई हैं। दिलचस्प बात यह है कि मेटा के मालिक मार्क ज़करबर्ग पिछले दिनों भारत में मौजूद रहे और वहाँ पर वो एक बिज़नेस टाइकून के बेटे की शादी में मौजूद थे। वहाँ से यकीनन उनकी वापसी का सफ़र तो शुरू हो गया, लेकिन हम देख रहे हैं कि दुनिया भर में मेटा कंपनी की सोशल मीडिया ऐप्स जो हैं वो डाउन हो गई हैं। अहम खबर आपको देंगे, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस फोरम का मायूसी और तकसीम डालने के लिए अपने वाली मुनज़्ज़म झूठी और जाली खबरों पर तशवीश का इजहार। मफाद परस्त अनासिर अपनी नाकामियों को पसे पुष्ट डालकर सियासी अदब इस्तेहकाम पैदा कर रहे हैं। फोरम ने मरकज़ और सूबों में इक़्तिदार की जमहूरी अंदाज में मुंतकली पर इत्मीनान का इजहार किया। इंतखाबात के बाद का माहौल पाकिस्तान में सियासी और माशी इस्तेहकाम लाएगा, ये कहा गया फोरम में। और फोरम ने इंतखाबात में महफूज माहौल मुहैया करने पर सिविल इंतजामिया, कानून नाफिज करने वाले इदारों की कोशिशों को सराहा। पाक फौज ने दिए गए मैंडेट के मुताबिक इंतखाबात के इनेकाद के लिए अवाम को महफूज माहौल फराहम किया। इससे ज्यादा फ़ौज पाकिस्तान का इंतखाबी अमल से कोई ताल्लुक नहीं था, ये भी कहा गया फोरम की जानिब से। और आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 263वीं ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी और कॉन्फ्रेंस के शुरका ने शोहदा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। इसी से मुतालिक मजीद तफसीलात लेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाई से। जी अदील, मजीद क्या कहा गया? जी, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में वफाक और सूबों में जमहूरी अंदाज में इक़्तिदार की मुंतकिली पर इत्मीनान का इजहार किया गया है, लेकिन साथ ही दो बड़े मैसेजेस दिए गए हैं। एक इंतखाबात के हवाले से और इंतखाबात के बाद पैदा होने वाली जो सूरत हाल है उससे मुतल्लिक अहम मैसेज दिया गया, जिसमें कहा गया है कि कुछ अनासर जो हैं, अगरचे ये महदूद पैमाने पर ये अनासर हैं, लेकिन इन्होंने एक ऐसा प्रोपेगेंडा शुरू कर रखा है जो पाक फ़ौज को बदनाम कर रहे हैं और पाक फ़ौज पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। हालांकि जो मैंडेट दिया गया था इलेक्शन में पाक फ़ौज को, वो सिर्फ एक पुरअमन माहौल पैदा करना था। इसके अलावा जो इंतखाबी अमल था उससे इसका कोई लेना देना नहीं था। लेकिन कुछ लोग सोशल मीडिया पर इस तरह का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और कुछ सियासी अनासर की जानिब से जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं उनको ये कहा गया है कि कोई ऐसे सबूत हैं तो वो रेलेवेंट फोरम पर जाएं। और साथ ही साथ 9 मई के जो मनसूबा साज हैं, उसके फैसिलिटेटर हैं, उसके जो प्लानर्स हैं, उनके लिए वाज़े पैगाम दिया गया है कि जो 9 मई में मुलव्विस जो लोग हैं उनसे कोई नरमी नहीं बरती जाएगी, बल्कि जो पाकिस्तान का कानून है, पाकिस्तान का जो आइन है उसके मुताबिक इनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। साथ ही इंतकाले इक़्तिदार के बाद अब मुल्क को आगे ले जाने के हवाले से इस फोरम ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि इंतखाबात के बाद बनने वाली जो हुकूमत है, ये जमहूरी हुकूमत और एक जमहूरी जो इस्तेहकाम है, यही सिर्फ मुल्क को आगे ले जाने का वाहिद ज़रिया है। लेकिन कुछ अनासर की जानिब से जो अदील वड़ाई साहब हमें तफसीलात बता रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा गवादर, बारिशों से मुतासर इलाकों का फ़ज़ाई जायज़ा, हुकाम की सलाह मुतासरीन में रेस्क्यू ऑपरेशन पर ब्रीफिंग, वज़ीर-ए-आज़म की बारिश से मुतासरा ख़ानदानों से मुलाकात, अहवाल दरियाफ्त किया, मसाइल सुने। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुगटी भी उनके हमरा थे। वज़ीर आज़म ने सैलाब मुतासरीन में इमदादी सामान तकसीम किया। आपके घर डूब गए, हम इस्लामाबाद में कैसे बैठ सकते थे? मुतासरीन की मदद में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। पहली फुर्सत में गवादर हाजिर हुआ। वज़ीर आज़म की सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू, बारिशों में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन को 20-20 लाख रुपए देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुआशी सूरत हाल, FBR की ऑटोमेशन से मुतालिक अहम इजलास हुआ और मुआशी निज़ाम की मजमूई इस्लाह और हुकूमती अखराजात में बड़ी कमी लाने के लिए जामे सिफारिशात तलब की गई। वज़ीर-ए-आज़म FBR की मुकम्मल डिजिटलाइजेशन और ऑटोमेशन के अमल का फौरी तौर पर आगाज़ करने की उन्होंने हिदायत की है। FBR की डिजिटलाइजेशन के लिए दुनिया का बेहतरीन मॉडल अपनाया जाए, वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी हिदायत की। कौमी असम्बली में बाकी रह जाने वाली ख़ातीन और अक़लियती नशिस्तों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून 123 नशिस्तों के साथ
قومی اسمبلی میں سب سے بڑی جماعت بن گئی۔ نون لیگ نے 75 سیٹیں جیتیں، 9 آزاد شامل ہوئے، 34 خواتین، 5 اقلیتوں کی نشستیں ملی۔ قومی اسمبلی میں سنی اتحاد کونسل 82 اراکین کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی 73 اراکین کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گئی۔ پیپلز پارٹی نے 54 جنرل نشستیں جیتی، خواتین کی 16، اقلیتوں کی 3 نشستیں ملی۔ ایم کیو ایم پاکستان کے ارکان کی مجموعی تعداد 22 ہے۔ ایم کیو ایم کو 17 جنرل، 4 خواتین، 1 اقلیتوں کی نشست ملی۔ جمعیت علماء اسلام کے ارکان کی مجموعی تعداد 11 ہو گئی ہے۔ جے یو آئی نے 6 جنرل، 4 خواتین، 1 اقلیتوں کی نشست حاصل کی۔ کاف لیگ کے ارکان کی تعداد 5، 4 جنرل اور 1 نشست خواتین کی ملی۔ آئی پی پی کے 4 ارکان میں سے 3 جنرل، 1 خواتین کی نشست ملی ہے۔ مسلم لیگ نون کی وفاقی کابینہ کی تشکیل پر مشاورت سینیٹر اسحاق ڈار وزیر خزانہ کی دوڑ سے باہر ہو گئے ہیں۔ معروف بینکر محمد اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ احسن اقبال وزیر داخلہ، عطا اللہ تارڑ کو وزیر اطلاعات بنانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ حنیف عباسی کو وزارت صحت، خواجہ آصف کو وزارت دفاع دینے کا امکان، سردار یوسف کو مذہبی امور، مصدق ملک وزیر پیٹرولیم بنانے پر غور، طارق فضل چودھری کو کیڈ کی وزارت کا قلمدان سونپنے کا امکان، آئی ٹی کا قلمدان انوش رحمان کو ملنے کا امکان، عابد شیر علی کو مشیر برائے پانی و بجلی مقرر کیے جانے کا امکان، اسحاق ڈار کو بھی اہم ذمہ داری دیے جانے پر مشاورت ہوئی۔ صدارتی انتخاب کے لیے پیپلز پارٹی کا نمبر گیم پورا ہو گیا۔ آصف علی زرداری کو 366 ووٹ ملیں گے، پیپلز پارٹی کا دعویٰ۔ پی پی کی صدارتی امیدوار کو نون لیگ، کاف لیگ، بلوچستان عوامی پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی کی حمایت حاصل ہو گئی۔ ارکان کی بلاول بھٹو زرداری کو بریفنگ اور پیپلز پارٹی چیئرمین سے پیپلز پارٹی کی کمیٹی برائے صدارتی مہم کے ارکان کی ملاقات ہوئی۔ یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، خورشید شاہ اور نوید قمر شامل۔ ارکان کی پارٹی قیادت سے صدارتی الیکشن سے متعلق تفصیلی مشاورت ہوئی۔ پنجاب کابینہ کل حلف اٹھائے گی۔ گورنر ہاؤس میں انتظامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کابینہ سے حلف لیں گے۔ پنجاب کابینہ کی حلف برداری تقریب کل شام 4 بجے ہوگی۔ پنجاب کابینہ میں 25 وزراء، معاونین خصوصی حلف لیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت رمضان پیکیج اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ مریم نواز کی رمضان پیکیج کی اشیاء کا اعلیٰ معیار یقینی بنانے کی ہدایت۔ آٹا، گھی، چینی سمیت دیگر اشیاء خورنوش کے معیار پر شکایت برداشت نہیں کروں گی، یہ کہا مریم نواز نے۔ پنجاب کے ہر ضلع میں کم آمدن لوگوں کے لیے 3000 سے زائد گھر بنائے جائیں، یہ بھی کہا گیا ان کی جانب سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 لاکھ گھروں کی تعمیر کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پلان بھی طلب کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ وزیر اعظم سے کوئی اختلاف نہیں، اپنے صوبے کا حق لینے کے لیے ان سے ضرور ملیں گے۔ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ 9 مئی واقعات پر جوڈیشل کمیشن بنائیں تاکہ ذمہ داروں کا تعین ہو سکے۔ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہم ایسا نظام لائیں گے کہ کوئی کسی کا مینڈیٹ چوری نہ کر سکے۔ مجھے تو یہ بتایا گیا اپنے آئین میں کہ جو جمہوری طور پہ جیت کے آئے گا فری اینڈ فیئر الیکشن کے تحت، وہ اگر اس طرح کا پرائم منسٹر ہوتا تو میں جاتا۔ میرا ضمیر اس بات کو نہیں مان رہا، لیکن میرا کوئی ایسا ان کے ساتھ کنفرنٹیشن اس لیول پہ نہیں ہے۔ میرا ایک صوبہ ہے، میں وہاں کا وزیر اعلیٰ ہوں، میرے صوبے کے جو حقوق ہیں جو ان سے منسلک ہیں، اب وہ جیسے بھی بیٹھے ہیں پوزیشن پہ، میں اس کے لیے ان سے ملوں گا بھی صحیح، اپنا حق بھی مانگوں گا۔ کیبنٹ کے حوالے سے عمران خان صاحب سے میری مشاورت ہو گئی ہے، انشاءاللہ ایک بہترین ٹیم لے کے آ رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر ایک نظام ہم بنائیں گے کہ کوئی بھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کر سکے، کوئی بھی کسی کا مینڈیٹ چوری نہ کر سکے۔ میری یہ ریکویسٹ ہے چیف جسٹس سپریم کورٹ سے کہ آپ 9 مئی کے اوپر بھی ایک کمیشن بنائیں، انڈیپینڈنٹ کمیشن بنائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں، تاکہ پتہ چلے اس کے بینیفیشریز کون ہیں اور اس کے ذمہ داران کون ہیں۔ ہمارے ہزاروں ورکر جو جیلوں میں ڈالے گئے، کچھ رہا ہو گئے، کچھ ابھی بھی جیلوں میں ہیں، ان پہ ایک ظلم ہوا ہے، اور جن لوگوں نے ایسا کیا ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ خبر کی دنیا سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے دنیا نیوز۔